आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। हमारा आज का मौजू है चुगली खाने वाला। ये पूरा रात अख पैर तो वह आज़ा दुयम पैरा परुन। जब चुगलीखोर ने ये जान लिया कि किसान इसकी बातों में आ गया तो वहाँ से उठकर किसान के सालों के पास पहुँच गया। वो एक दूसरे गाँव में रहते थे। चुगलीखोर ने उन्हें बताया कि तुम यहाँ मज़े कर रहे हो और तुम्हारा बहनों तुम्हारी बहन को रोज़ाना बड़ी बेदर्दी से मारता है। उन्होंने हैरान होकर कहा कि हमारी बहन ने तो कभी नहीं बताया। चुगलीखोर ने कहा, वो बेचारी शर्म के मारे तुम्हें कुछ नहीं बताती। उन्होंने कहा, हम तुम्हारी बात पर कैसे यकीन कर लिए। चुगलखोर फौरन बोल पड़ा कि अगर तुम अपनी आँखों से देखना चाहो तो कल दोपहर को खेतों में आकर देख लेना। वो ये बात सुनकर लाल बबूका हो गई। उन्होंने चुगलखोर से कहा कि कल हम खेत में छुपकर ये सब कुछ अपनी आँखों से देखेंगे। चुगलीखोर वहाँ से रुखसत होकर सीधा किसान के भाइयों के पास पहुँचा। चुगलीखोर इनसे कहने लगा कि तुम अच्छे मान जाओ हो, तुम्हारा भाई हर चौथी रोज़ अपनी बीवी के भाइयों से पीटता है और तुम्हें इसकी कोई खबर नहीं। किसान के भाई गुस्से से तुलमुला उठे। चुगलीखोर ने यकीन दिलाने की खातिर इनसे भी कहा कि कल दोपहर को खेतों में आकर देख लेना। दपा ये ये चुगलीखोरस चुगल खेनस मज बड़ मज़ तो अम कर चुगलीखोरन काम ये किसान अम सजन कथन मज आ यह गो किसान सदन हहरन हहर गो अमन निश। वो एक दूसरे गाँव में रहते थे। तुम बेकिस गाँवस मज रोज़ान। चुगलीखोरन वोन अमिस, तुह छो से मज़ करान ये, तुम यहाँ मज़े कर रहे हो, तुह छो से मज़ करान ये मज़ सान बिहित। तुम्हारा बहनों युस हसा बेम हुंद खानदार छो तय सह हसा तुहज बेम दोहय बेदर्दी सान मार दिवान लायान छुस। तुम हसा गई हैरान, तुम हर गई हैरान दपान आज तन हसा छन अस बेन वही मज कह कथई कि हमारी बहन ने तो कभी नहीं बताया। सान बेन हसा वोन जहां ये कथ मे खानदार लाया। चुगलीखोर ने कहा, चुगलीखोरन वोनक युस ये और कथ चलावान तम वोनक दोनक वो बेचारी शर्म के मारे सह हसा बिचार शर्मदार, सह छन वनान तह सह कत वनो तह, सह शर्मदार जई सह छु वनान तह कहीं। उन्होंने कहा कि तुम्हारी बात पर कैसे यकीन कर ले, अस कित कन करो चाय कथ पे यकीन। चुगलीखोरन वोनक फौरन पक्यू सा तुह वुचो पन्नो अच्छो। अगर तुह यछान छो पन्नो अच्छो वुचुन तुह यीजो दोपहरन बग खेत पे तो कल दोपहर को खेतों में आकर देख लेना। तुह यीसो दोपहरन बग तम संदिस ज़मीनस पे वो वुचो तुह पाने। हम गई वजल रथी शरारत सत, इहुंद बुत गो वजुल। अमा वोनुक चुगलीखोरस, उन्होंने चुगलीखोर से कहा कि कल हम खेत में छुप कर ये सब कुछ अपनी आँखों से देखेंगे। दपान यमो छपस छप कर यमो खेत पे वुचो पन्नो अच्छो छप कर। चुगलीखोर वहाँ से रुखसत होकर सीधा किसान के भाइयों के पास पहुँचा। अमिस ये कम चुगलीखोरस यह वोथ अत हेतुन रुखसता वखसता सीधे आ किसान सदन बायन निश। किसान अम सदन बायन निश आ वोनक चुगलीखोर इनसे कहने लगा, वोनक कि तुम अच्छे माँ हो जाओ हो, तुम्हारा भाई हर चौथे रोज़ अपनी बीवी के भाई दोनस तुहद बोय हसा आज चूरम दह सह बीवी हंदन बायन सत लड़ाई करा। तुह छो न से खबर क्या और तुम्हें इसकी कोई खबर नहीं, तुह छो न से खबर। किसान के भाई गुस्से से तुलमुल उठे। दवा किसान सद भाई अमन हसा खोस वारिया शरारत।
یِمن کھوٚت یِم گٔے بے چین تڑپیٛاے یِم تڑپ گئی یِمن اَسہِ چھِنہٕ پتہ کِہیٖنۍ چُگلی خور نے یہ یقین دلانے کے خاطر ان سے بھی کہا دپان چُگلی خورن دِژنکھ یقین دیُتنکھ ووٚننکھ کہ کل دوپہر کو کھیتوں میں آ کر دیکھ لینا ییٚلہِ ہسا تُہۍ پگاہ یِیِو دُپہرن بٲگۍ کھیتہِ پٮ۪ٹھ پتہٕ وٕچھو دوسرے دن کسان کی بیوی کھانا لے کر کھیتوں میں گئی دپان دوٚیمہِ دۄہ ییٚلہِ یہِ کسان سٕنٛز زنان آے کھیتہِ پٮ۪ٹھ بتہٕ ہٮ۪تھ خانٛدارس روٹی رکھا کر وہ کسان کے پاس ہی بیٹھ گئی روٹی تھٲوٕن پتھر بیوٗٹھ خانٛدارس نِش کسان بڑے غور سے اس کی حرکت کو دیکھنے لگا دپان کسان ہسا بڑٕ غور سان صبرٕ سان لوٚگ أمۍ سٕنٛزن حرکتن کُن وٕچھنہِ حرکت کیٛاہ چھِ یہِ کران بیوی نے روٹی قریب کرنے کے بہانے کسان کے اور نزدیک ہونے کی کوشش کی دپان بیوی ہسا تھٲو روٹی نزدیٖک قریب امی بہانس ہسا آے سُہ أمِس نزدیٖک کٔمِس کسانس لٔج کوٗشش کرنہِ اس پر کسان ذرا پیچھے گھس گئے ییٚلہِ کسان وٕچھ نزدیٖک نزدیٖک یِوان پانس کُن ؤژھ تہٕ ژوٚل پتھ کُن اب بیوی کو یقین ہو گیا بیوی گوٚو یقین کہ دال میں کچھ کالا ہے کیٛاہ تھٲنۍ دٔلیٖل چھِ دال میں کچھ کالا ہے کیٛاہ تھٲنۍ دٔلیٖل ہسا چھِ کسان نے روٹی لینے کے لیے ہاتھ آگے بڑھایا کسان ہسا رٔٹ یہِ ژوٚٹ بڑووُن اَتھٕ برونٛہہ کُن پنٛنہِ زنانہِ کُن اس نے جپٹ کر کسان کی کلائی پکڑ لی أمۍ ہسا ژھٕنۍ تھپھ أمِس کسان سٕنٛدِس اَتھس یَتھ ۂژِس ژھٕنٮ۪س تھپھ تہٕ نِیَن اَتھٕ رٔٹِتھ کسان اُچھال کر پیچھے ہٹ گیا کسان ژھُن پتھ کُنٕے پانس وۄٹھ ژوٚل پتھ کُن اب اسے یقین ہو گیا أمِس تہِ گوٚو یقین کہ اس کی بیوی پاگل ہو گئی ہے تٔمۍ سٕنٛز زنان ہسا چھِ گٔمٕژ پاگل بیوی ایک بار پھر آگے بڑھی بیوی ہسا لٔج بیٚیہِ اکہِ پھِرِ برونٛہہ کُن پکنہِ اور زبان نکال کر کسان کو چاٹنے کی کوشش کرنے لگی کٔڑٕن زٮ۪و نٮ۪بر لٔج أمِس کسانس چاٹنٕچ لٮ۪ونٕچ کوشش کرٕنۍ کسان نے آو دیکھا نہ تاو بیوی کو پٹانا شروع کر دیا دپان کسانس آو نہٕ بوزنہٕ کہِ نہٕ وٕچھُن ہورُک تہٕ نہٕ وٕچھُن یورُک أمۍ کٔر پنٕنۍ زنانہِ پِٹٲے شروع کسان کے سالے قریبی کھیت میں چھپے ہوئے تھے کسان سٕنٛدۍ ہہر ہسا ٲسۍ قریب نزدیٖک اتھ کھیتہِ منٛز ژوٗرِ بِہِتھ یہ دیکھ کر باہر نکل آیے اور کسان پر ٹوٹ پڑے تِم ہسا آیہِ نزدیٖک تہٕ چھُٹیٛاے أمِس کسانس ژھٕنِکھ وۄٹھ پٮ۪ٹھ باقٕے وسلام آز پرو یُتُے